बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। स्टडी लैब पीके में खुश आमदीद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और हमेशा दूसरों की आसानियों का सबब बनेंगे। टाइटल से टॉपिक का पता तो चल ही गया होगा, तो फिर शुरू करते हैं। गल्फ़ कॉपरेशन काउंसिल यानी खलीज ताउन काउंसिल एक इलाक़ाई यानी रीजनल, बैनुल हुकूमती यानी इंटर गवर्नमेंटल, सियासी यानी पॉलिटिकल और इक़्तिसादी यानी कि इकोनॉमिक यूनियन है। इसके 6 मेंबर स्टेट्स यानी रुकन ममालिक हैं: बहरीन, कुवैत, ओमान, कतर, सऊदी अरब और मुत्तहदा अरब इमारात यानी UAE। गल्फ़ कॉपरेशन काउंसिल का अपना चार्टर है, जैसे हर ऑर्गेनाइजेशन यानी कि तंजीम का होता है। चार्टर की शिक नंबर 4 के मुताबिक इस तंजीम का मकसद है कि रुकन ममालिक के दरमियान ताल्लुकात को मजबूत किया जाए और इत्तेहादी ममालिक के शहरियों के माबैन ताउन को बढ़ाया जाए। चलें हम इसके थोड़े से पस मंज़र में चले जाते हैं ताकि मालूम हो सके कि ये कब, कहाँ, कैसे, क्यों वजूद में आई। तो गल्फ़ कॉपरेशन काउंसिल का क़याम सऊदी अरब के शहर रियाद में मई 1981 यानी मई 1981 में एक मुआहदे के तहत अमल में आया। इस काउंसिल का स्ट्रक्चर यानी कि ढांचा जोग्राफियाई सियासत यानी जियोपॉलिटिक्स पे मबनी है। अरकान का सियासी निज़ाम भी यकसा है, मतलब मोनार्की जिसे हम निज़ाम बादशाहत कहते हैं, वो एक ही कौमियत से ताल्लुक़ रखते हैं, मतलब वो सब अरब ममालिक हैं। इनकी सरकारी ज़बान अरबी है। ये सब मुसलमान ममालिक हैं। इनकी शनाख्त एक होने के बाइस इनकी सक़ाफ़त भी एक जैसी है और सबसे बढ़कर इनके मक़ासद यकसा हैं। अब ज़रा इनके मक़ासद पे आते हैं। तंजीम के मुश्तरका मक़ासद में इंटीग्रेशन यानी कि इंज़माम और कोऑर्डिनेशन यानी हम आहंगी को फ़रोग़ देना है। गल्फ़ कोऑपरेशन काउंसिल का काम रुकन ममालिक के माबैन हर सतह पर बाहमी रवाबित बढ़ाने, खलीजी ममालिक की आवाम के आपस के ताल्लुकात को मजबूत करने के अलावा तिजारत, सयाहत, सरमायाकारी, सनतों में तकनीकी और साइंसी तरक्की को परवान चढ़ाने और ज़राअत वग़ैरह के शोबों में एक जैसी इस्लाहात तजवीज़ करना है। अब आ जाते हैं हम GCC के स्ट्रक्चर पे। अब अगर GCC के तंजीमी ढांचे की बात की जाए तो बुनियादी तौर पर इसके 3 हिस्से हैं। पहला सुप्रीम काउंसिल, दूसरा मिनिस्टीरियल काउंसिल, तीसरा सेक्रेटेरिएट जनरल। सबसे पहले हम सुप्रीम काउंसिल पे बात करेंगे। सुप्रीम काउंसिल में चूँकि हेड्स ऑफ स्टेट्स यानी अरकान के सरबराह मुमलिकत सदारत करते हैं, इसलिए ये GCC का सबसे बाइख्तियार हिस्सा है। अरकान सालाना एक मामूल के इजलास यानी ऑर्डिनरी सेशन में मुलाकात करते हैं। अगर किसी बहरान का सामना हो तो किसी भी एक रुकन मुल्क की दरख्वास्त पर एक गैर मामूली इजलास यानी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सेशन बुलाया जा सकता है, लेकिन इसके लिए इस रुकन मुल्क को एक और रुकन मुल्क की हिमायत दरकार होती है। सुप्रीम काउंसिल की सदारत पीरियडिकली यानी वक्त के साथ रुकन ममालिक के दरमियान अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर, मतलब के नाम के पहले हरूफ की तरतीब से घूमती रहती है। मीटिंग की कानूनी हैसियत का इन्हिसार रुकन ममालिक की 2/3 हाज़िरी पर होता है। हर रुकन मुल्क का एक वोट होता है। सुप्रीम काउंसिल GCC की मजमूई पॉलिसियों की ज़िम्मेदार होती है। इसके बाद आता है मिनिस्टीरियल काउंसिल। मिनिस्टीरियल काउंसिल में रुकन ममालिक के वज़राए ख़ारजा, मतलब फ़ॉरेन मिनिस्टर्स शामिल होते हैं। यहाँ हर 3 महीने पे एक मामूल का इजलास, जैसा कि सुप्रीम काउंसिल में बताया था, ऑर्डिनरी सेशंस बुलाए जाते हैं। फ़र्क ये है कि मिनिस्टीरियल काउंसिल में हर 3 महीने पे एक इजलास होता है। इसके अलावा यहाँ भी सुप्रीम काउंसिल की तरह एक रुकन मुल्क का हिमायत याफ्ता दूसरा रुकन मुल्क
ایک غیر معمولی اجلاس یعنی ایکسٹرا آرڈینری سیشن کی دعوت دے سکتا ہے۔ منسٹریل کونسل پالیسیاں مرتب کرنے کے لیے سپریم کونسل کو سفارشات بھیجتا ہے تاکہ منظوری حاصل کر سکے۔ منسٹریل کونسل سپریم کونسل کی میٹنگز اور ایجنڈے کی تیاری بھی کرتا ہے۔ اس کے بعد اس کا آخری لیکن میرے خیال سے سب سے اہم حصہ یعنی کہ سیکریٹریٹ جنرل۔ اب میں نے اس کو سب سے اہم کیوں کہا یہ آپ کو تھوڑی دیر میں پتہ چل جائے گا۔ سیکریٹریٹ جنرل میں 3 سال کے لیے منتخب شدہ ایک سیکریٹری جنرل، 8 اسسٹنٹ سیکریٹری جنرلز، ڈائریکٹرز جنرل اور دیگر ماتحت ملازمین شامل ہوتے ہیں۔ یہ تعاون، ہم آہنگی، مشترکہ کارروائی کے لیے منصوبہ بندی اور لائحہ عمل، جی سی سی کے کیے گئے کاموں پر باقاعدگی سے شائع ہونے والے جریدوں کی تیاری، اپنے فیصلوں پر عمل درآمد، میٹنگز کا انعقاد، ایجنڈے کی حتمی تشکیل اور قراردادوں کے مسودے کی تیاری پر خصوصی مطالعاتی مواد پر کام کرتا ہے۔ اب آپ خود ہی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ کتنا امپورٹنٹ ہے۔ اچھا جی، یہ تو بات ہو گئی کہ گلف کوآپریشن کونسل کن کن حصوں میں کن کن چیزوں پہ مشتمل ہے، لیکن ایک اہم چیز، سب سے اہم چیز تو رہ گئی۔ وہ کیا؟ پیسہ بھیا، پیسہ۔ مانیٹری یونٹ۔ مانیٹری یونٹ کا مطلب ہے کہ گلف کوآپریشن کونسل کی کرنسی کیا ہے، یعنی وہ لین دین کس تسلیم شدہ کرنسی پر کرتے ہیں۔ تو اس کا جواب ہے کہ جی سی سی کی کوئی متفقہ کرنسی نہیں ہے۔ شروع میں سعودی عرب، عمان، قطر اور کویت نے ایک مانیٹری یونٹ کی توثیق کی تھی، مطلب کہ ریٹیفائی کر دیا تھا، لیکن بعد میں سعودی عرب نے 2006 میں اور پھر باقی ارکان نے بھی اس معاملے سے دوری اختیار کر لی۔ یو اے ای یعنی متحدہ عرب امارات نے تو پہلے ہی اس کی توثیق یعنی ریٹیفیکیشن نہیں کی تھی، لہٰذا جی سی سی کی 6 میں سے 4 کرنسیز رسمی طور پہ یعنی کہ فارملی امریکی ڈالر سے منسلک ہیں، یعنی کہ جو امریکی ڈالر کا ریٹ چل رہا ہوتا ہے، مطلب ان کی کرنسی امریکی ڈالر کے جس ریٹ پہ چل رہی ہوتی ہے وہ اس حساب سے لین دین یعنی ڈیلنگز کرتے ہیں۔ خیر، خلیجی ریاستیں دنیا کی تیزی سے بڑھتی ہوئی معیشتیں ہیں۔ تیل اور قدرتی گیس کی قیمتوں میں اضافے سے ان ممالک کی آمدنی میں اضافہ ہوتا ہے۔ اس سب میں گلف کوآپریشن کونسل تیل اور گیس کی پیداوار والے عرب ممالک کے درمیان ایک مرکزی کردار ادا کر رہا ہے۔ ہاں بھائی، تو آپ کو ٹاپک سمجھ آیا؟ کچھ نہ بھی سمجھ آیا ہو تو کمنٹ سیکشن حاضر ہے، آپ مزید رہنمائی وہاں حاصل کر سکتے ہیں۔ آگے بھی ایسے ٹاپک سمجھنے ہوں تو چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگر میرا سمجھانے کا انداز پسند آیا ہو تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔